नाज़रीन, तुर्की के तारीख़ी ड्रामे ड्रिलीस अर्तुगरुल में अर्तुगरुल गाज़ी के अलावा जो बहुत अहम किरदार है उसमें से एक शेख इब्नुल अरबी का है। इस ड्रामे में अर्तुगरुल गाज़ी और इब्नुल अरबी के दरमियान गहरे ताल्लुकात को दिखाया गया है। ड्रामे में दिखाया गया है कि हलब जाते वक्त अर्तुगरुल की रास्ते में इब्नुल अरबी से मुलाकात होती है और फिर ये मुलाकात पीरी मुरीदी के रिश्ते में तब्दील हो जाती है। शेख इब्नुल अरबी को अर्तुगरुल अपना मुर्शिद बना लेते हैं और इब्नुल अरबी अर्तुगरुल गाज़ी में मौजूद जौहर को पहचान लेते हैं। अर्तुगरुल गाज़ी जब भी किसी मुसीबत में फंसता है, मुश्किल का शिकार होता है, तो इब्नुल अरबी रूहानी तौर पर उसकी मदद करते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से इब्नुल अरबी के दिल में ये बात डाल दी जाती है कि अर्तुगरुल मुश्किल में फंस गया है और फिर शेख इब्नुल अरबी अर्तुगरुल की कामयाबी, दुश्मनों के हाथ से छुटकारा पाने के लिए दुआ करते हैं और अचानक किसी न किसी तरह की अर्तुगरुल को मदद मिल जाती है जिससे वो दुश्मनों के हाथ से निकलने में कामयाब हो जाता है और उसके दुश्मन उस पर काबू पाने में नाकाम हो जाते हैं। इब्नुल अरबी कौन थे और तारीख़ अर्तुगरुल और इब्नुल अरबी के ताल्लुकात के बारे में क्या कहती है? क्या तारीख़ी वाक़यात और शवाहिद में ऐसा कोई सबूत मिलता है इसकी बुनियाद पर यह कहा जाए कि ड्रामे में दोनों के दरमियान जो ताल्लुक़ दिखाया गया है वो दुरुस्त है, या फिर हकीकत से उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, महज एक कल्चर और तसव्वुफ़ को दिखाने के लिए इब्नुल अरबी का किरदार पेश किया गया है? क्या इब्नुल अरबी और अर्तुगरुल का अहद एक ही है या अलग है? आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सब बातों को जानने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, शेख इब्नुल अरबी किसी मामूली शख्सियत का नाम नहीं है। ये 12वीं सदी की अबकरी शख्सियत, अज़ीम फ़लसफ़ी, मुफ़क्किर और मुहक्किक दानिश्वर हैं। आलम इस्लाम की तारीख़ के चंद अहम दानिश्वरान, मुफ़क्किरीन, फ़लसफ़ियों और सूफिया में से एक शेख इब्नुल अरबी हैं। तकरीबन 500 किताबों के मुसन्निफ़ हैं। इनकी सबसे मशहूर किताब अल-फुतूहातुल मक्किया है। शेख इब्नुल अरबी को सूफिया ने शेखुल अकबर का लक़ब दे रखा है और आज तक ये लक़ब किसी और को नहीं मिल सका है। शेख इब्नुल अरबी का पूरा नाम मुहियुद्दीन मोहम्मद इब्नुल अरबी अल-अंदलुसी है। अंदलुस के मुर्सिया शहर में 1165 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई। आपके वालिद अरबियुन नस्ल थे। अंदलुस में आकर उन्होंने रिहाइश इख्तियार कर रखी थी। कहा जाता है कि आप हातिम ताई की नस्ल से हैं। जिस वक्त आपकी पैदाइश हुई अंदलुस में खाना जंगी का माहौल था और कोई मुस्तहकम हुकूमत कायम नहीं थी। अंदलुस के सूबाए इशबिलिया के हाकिम के यहाँ आपके वालिद का असर और रसूख था और दरबार में आना जाना आपका लगा हुआ था। आम बच्चों की तरह आपने भी तालीम और तरबियत पाई और जवानी की दहलीज पर कदम रख दिया। लेकिन इस दरमियान एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने आपकी पूरी ज़िंदगी को बदल दिया। वाक़या कुछ यूँ है कि एक मजलिस लगी हुई थी, शराब का दौर चल रहा था। शेख इब्नुल अरबी भी जाम हाथ में लेकर पीना चाह रहे थे कि अचानक एक आवाज़ उनको सुनाई देती है, ए मोहम्मद, तुमको इसीलिए पैदा किया गया था? तुम्हारा काम शराब पीना और इस तरह की मजलिसों में शिरकत करना नहीं है। वाक़ये के बाद इब्नुल अरबी जाम हाथ से फेंक देते हैं और वहाँ से बाहर निकल जाते हैं। इस वाक़ये के बाद इनकी कैफियत ही बदल जाती है। तसव्वुफ़, फ़िक़्ह और दीगर उलूम में उन्हें कमाल हासिल हो जाता है। उन्हें एहसास होता है कि हमारे सीने में जो इल्म है उसकी तबलीग और तशहीर के लिए अंदलुस मुनासिब मुल्क नहीं है। चुनांचे वो यहाँ से निकल कर 1194 ईस्वी में मराकश पहुँचते हैं, जहाँ अबू मोहम्मद अब्दुल अज़ीज़ इब्न अबू बकर अल कुरैशी अल महदवी और दीगर उलमा से मुलाकात होती है। मराकश में शेख इब्नुल अरबी एक खानकाह भी कायम करते हैं और तसव्वुफ़ को फ़रोग़ देते हैं। 2 साल के अरसे में इनका तवील हल्का बन जाता है। शेख इब्नुल अरबी फिर अंदलुस लौट जाते हैं और कुछ साल यहाँ क़याम करते हैं। 1199 ईस्वी में उनके दिल में अल्लाह ताला की तरफ से ये बात डाली गई कि मेरे बंदों को उस करम के बारे में बताओ जो मैंने तुम पर किया है। 3 साल के बाद वो वहाँ से 1299 ईस्वी में मक्का मुकर्रमा पहुँचते हैं और तकरीबन 2 साल यहाँ क़याम करते हैं। इसी ज़माने में अपनी मशहूर किताब
الفتوحات المکیہ کی تصنیف شروع کی۔ اس کے بعد وہاں سے بغداد اور عراق جاتے ہیں۔ چند دنوں بعد یروشلم پہنچتے ہیں اور ہر جگہ تصوف اور علوم کا ایک حلقہ قائم کر لیتے ہیں۔ دمشق میں ان کی ملاقات سلطان صلاح الدین ایوبی کے بیٹے الملک الظاہر سے ہوتی ہے۔ ان کی بے پناہ قدر کرتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے ناتی امیر حلب عبدالعزیز کے بھی یہاں ان کی بہت قدر و منزلت ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ ان پر کچھ لوگوں کی جانب سے ارتداد کا الزام لگا دیا گیا اور لوگ قتل کرنے کے در پہ ہو گئے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ مصر کے ایوبی حاکم ملک العادل نے انہیں بچا لیا۔ 1211 عیسوی میں شیخ ابن عربی ایشیائے کوچک کی جانب جاتے ہیں اور قونیہ پہنچتے ہیں، جو اس وقت سلجوق سلطنت کی راجدھانی تھی اور ایک عظیم شہر تھا۔ یہاں پر سلطان کیکاؤس نے آپ کا ولولے کے ساتھ استقبال کیا اور آپ کی رہائش کے لیے ایک مکان بھی بنوایا، جسے آپ نے بعد میں ایک بھکاری کو دے دیا۔ قونیہ میں آپ کی آمد مشرقی تصوف میں ایک انقلاب کا پیش خیمہ بنی، جس کا وسیلہ آپ کے شاگرد اور سوتیلے بیٹے صدر الدین قونوی بنے، جن کی ماں سے آپ کی شادی ہوئی۔ صدر الدین قونوی، جو آگے چل کر تصوف کے علائم میں شمار ہوئے، مولانا جلال الدین رومی کے قریبی دوستوں میں سے تھے۔ سلجوق سلطان علاء الدین کیقوباد آپ کے مریدوں میں تھے اور بے پناہ عزت کرتے تھے۔ اخیر عمر میں شیخ ابن عربی دمشق آ گئے۔ یہیں 1240 عیسوی میں شیخ ابن عربی کی وفات ہوئی۔ دمشق میں ہی آپ کا مقبرہ بھی ہے۔ 1210 عیسوی کے بعد کا یہ وہ زمانہ ہے جس میں شیخ ابن عربی قونیہ میں قیام پذیر تھے، ایشیائے کوچک میں تصوف اور فکر و فلسفے کو عام کر رہے تھے۔ اس بیچ شیخ ابن عربی کا دمشق، حلب، موصل، بغداد، مکہ اور یروشلم مستقل آنا جانا لگا ہوا تھا۔ اسی عہد میں اناطولیہ کی سرزمین پر ارطغرل کی سرگرمیاں بھی شروع ہو گئی تھیں۔ شیخ ابن عربی جس زمانے میں یہ سارے سفر کر رہے تھے، اسی زمانے میں قائی قبیلے کا سردار ارطغرل غازی بھی صلیبیوں اور منگولوں سے لڑ رہا تھا۔ ارطغرل کی تاریخ ولادت 1190 عیسوی ہے، جبکہ ابن عربی کی ولادت 1165 عیسوی ہے۔ ابن عربی اندلس سے تقریباً 1200 عیسوی کے بعد آتے ہیں۔ ادھر 1210 عیسوی کے بعد ارطغرل غازی کی سرگرمیاں شروع ہوتی ہیں اور شیخ ابن عربی بھی اس زمانے میں مشرقی ممالک میں موجود ہوتے ہیں۔ اس لیے تاریخی حقیقت یہی ہے کہ ابن عربی اور ارطغرل غازی کا زمانہ ایک ہے۔ ابن عربی کی وفات 1240 عیسوی میں ہوتی ہے اور تقریباً 1220 عیسوی سے 1240 عیسوی تک کا زمانہ ہی ارطغرل کے شباب اور جوانی کا ہے، جس میں وہ اپنی مجاہدانہ سرگرمیوں کا جوہر دکھاتا ہے، مسلمانوں کو متحد کرنے کی کوشش کرتا ہے اور ایک عظیم اسلامی سلطنت کا خواب دیکھتا ہے۔ جن دنوں ارطغرل اناطولیہ میں ہوتا ہے، شیخ ابن عربی قونیہ میں ہوتے ہیں اور اسی بنیاد پر دونوں کی ملاقات بھی ممکن ہے۔ ڈرامے میں بھی یہی دکھایا گیا ہے کہ اکثر قونیہ سے حلب یا دمشق جاتے ہوئے شیخ ابن عربی اناطولیہ میں موجود کئی قبیلے سے ہو کر گزرتے ہیں، ارطغرل کی خبر خیریت معلوم کرتے ہیں اور انہیں نصیحت بھی کرتے ہیں۔ ریلیز ارطغرل کے پہلے سیشن سے لے کر تقریباً چوتھے سیشن تک ابن عربی کے ساتھ ارطغرل کے تعلقات کو دکھایا گیا ہے اور یہ زمانہ 1215 عیسوی سے لے کر 1240 تک کا ہے۔ اس عہد میں ارطغرل جوان تھا اور شیخ ابن عربی ضعیف تھے، اس لیے یہ بات یقین کے ساتھ کہی جا سکتی ہے کہ شیخ ابن عربی کی ارطغرل غازی سے ملاقات ہوئی تھی۔ ریلیز ارطغرل کے رائٹر محمد بوزدیک کا بھی یہی دعویٰ ہے کہ ان کے پاس یہ تاریخ موجود ہے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ارطغرل کے روحانی پیر اور مرشد شیخ ابن عربی تھے اور ہمیشہ رہنمائی کرتے تھے۔ دونوں کی ملاقات تھی اور ارطغرل کو نیک صالح بنانے اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہی ہر مشکل میں مدد مانگنے کی تربیت کی تھی۔ اسی بنیاد پر ڈرامے میں اس کردار کو اہمیت کے ساتھ جگہ دی گئی ہے اور ناظرین کی دلچسپی بھی اس کردار میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ بلا شبہ ڈرامہ ارطغرل میں شیخ ابن عربی کا کردار بہت اہم ہے۔ ہر مشکل وقت میں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کی تلقین کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر ایمان کو مضبوط کرنے اور ان سے ہی مدد مانگنے کی نصیحت کرتے ہیں۔ اکثر و بیشتر باتوں کا جواب براہ راست قرآن سے پیش کرتے ہیں یا پھر حدیث شریف یا قول صحابہ سے پیش کرتے ہیں۔ ابن عربی کا کردار ڈرامے کو چار چاند لگاتا ہے۔ یہ کردار جس اداکار نے ادا کیا ہے، ان کا نام عثمان سورگوت ہے، ترکی کے مشہور اداکاروں میں سے ایک ہیں اور دسیوں فلم اور ڈرامے میں کام کر چکے ہیں۔